नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम दुआ और दवा में दिली खैर मक़दम करता हूँ। इस प्रोग्राम में आप भी शामिल हो सकते हैं, प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। नंबरात लगातार स्क्रॉल हो रहा है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इंसान जब दुनिया में आता है तो अपनी किस्मत लिखा के आता है, ना उससे ज़्यादा हासिल कर सकता है ना उससे कम उसको मिलता है, लेकिन दुआओं में वो असर होता है, दुआओं में वो तासीर होती है जो किस्मत का लिखा बदल सकती है। जब हम किसी ज़रूरतमंद को सदका, खैरात या ज़कात देते हैं तो हमें ये उम्मीद होती है कि हमने जो ज़रूरतमंद की मदद करी है इसके बदले में हमें वो दुआएं देगा और उन दुआओं से हमें निजात मिलेगी, वो दुआएं हमारे काम में आएंगी। तो दुआओं के मुतालिक आज जो है आप प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए और हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे पटना के स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मौलाना सज्जाद अहमद नदवी साहब, जो प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया कुल हिंद मसाजिद पटना बिहार में। मौलाना साहब, आपका खैर मकदम है हमारे स्टूडियो में। और नाज़रीन, आप जब इस प्रोग्राम में शामिल हों, कॉल करें तो उस वक्त एक बात का ख्याल रखिएगा कि अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं। मौलाना साहब, मैं चाहूँगा कि आज के तमहीदी कलमात बयान फरमाएँ आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन अम्मा बाद। इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। इंसान के लिए ज़रूरी है हर वक्त, हर आन, हर लम्हा अल्लाह को न भूले। खुशी हो, गम हो, हर मौका पर अल्लाह को याद करे। परेशानी हो तब भी अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए रोए। खुशी का मौका हो तो सजदा रेज़ हो जाए, अल्लाह के सामने खुशी का इजहार करे कि तेरा शुक्र है। इसलिए कि जब इंसान शुक्र अदा करता है ज़ुबान से और अमल से, अल्लाह खुश होता है। इसलिए जब इंसान खाना खाए या पानी पिए या कोई भी काम करे अल्लाह के नाम के साथ, उसमें बरकत भी है, अल्लाह की नुसरत भी है, अल्लाह की मदद भी है, अल्लाह खुश होता है, अल्लाह खूब नवाजता है। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफ़रतुम इन अज़ाबी लशदीद। जब इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अल्लाह से मांगता है तो अल्लाह ताला उसको खूब नवाजता है, खूब देता है। इसलिए दुआ से बढ़कर दुनिया में कोई कीमती चीज़ नहीं हो सकती, बशर्ते कि इस नीयत के साथ दुआ मांगे कि अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाएगा। रस्मी तौर पर ऐसे ही दुआ मांग लेना, गाफिल होकर दुआ मांगना, अल्लाह उस पर मुतवज्जह नहीं होता है, उसकी दुआ कबूल नहीं करता है। जब तक आप यकसोई इखलास के साथ, यकीन के साथ अल्लाह से लौ लगाकर मुतवज्जह होकर दुआ मांगेंगे, दुआ ज़रूर कबूल होगी। ये बात याद रखिए कि इंसान ये सोचता कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती, दुआ ज़रूर कबूल होती है। जब इंसान परेशानी में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है और हाथ उठाता है तो अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाता, अल्लाह ज़रूर कबूल फरमाता है। हाँ, बाज़ दुआ होती है देर से कबूल होती, बाज़ दुआ होती है जल्द कबूल होती है, बाज़ दुआ ऐसी होती हैं जो आखिरत में कबूल होगी, कबूल ज़रूर होती है। लेकिन जो शराइत है दुआ के, उस शराइत के साथ अगर दुआ मांगें, सबसे पहले 2 रकात नमाज़ पढ़ लें, सलातुल हाजा या ऐसे नफल की नमाज़ पढ़ लें और कुछ खैरात कर लें। दरूद शरीफ पढ़कर दुआ मांगेंगे तो ज़रूर कबूल होगी। इसलिए जिस दुआ में दरूद शरीफ पढ़ी जाती है,
دعا ضرور قبول ہوتی ہے، اس کی گارنٹی ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہر موقع پر ہم دعا کو یاد رکھیں، دعا کو نہ بھولیں، اللہ کو نہ بھولیں، ہمیشہ اللہ کو یاد رکھیں گے تو اللہ تعالی ہم کو بھی یاد کریں گے۔ فاذکرنی اذکرکم، اللہ فرماتا ہے اگر تم مجھے یاد کرو گے میں بھی تمہیں یاد کروں گا۔ اللہ فرماتا ہے اگر تم مجھ سے مانگو گے میں تمہیں ضرور دوں گا اور تمہاری دعا قبول کروں گا، اللہ خود فرماتا ہے۔ اس لیے رات کے تہائی حصے میں اللہ کہتا ہے، بار بار کہتا ہے کوئی دعا مانگنے والا، ہے کوئی اپنی پریشانی کو دور کرنے کے لیے ہم سے دعا مانگیں، رزق کے لیے دعا مانگیں، اولاد کے لیے دعا مانگیں تو میں ضرور قبول کروں گا۔ اللہ خود فرماتا ہے جب انسان ایک بارش بڑھتا ہے اللہ ایک ہاتھ بڑھتا ہے، جب انسان ایک ہاتھ بڑھتا ہے تو اللہ چل کے آتا ہے، جب انسان دوڑتا ہے اللہ اس سے بھی زیادہ دوڑ کے آتا ہے۔ اللہ بہت مہربان ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ کے سامنے گر گرا کر دعا مانگیں، اللہ ضرور قبول فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب تمہیدی کلمات کے لیے۔ ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اس پروگرام کے پہلے کالر کو، دیکھتے ہیں یہ کالر کہاں سے ہیں، ان کا کیا سوال ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں ادھر سے ممبئی سے بات کرتی ہوں۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ میری طبیعت ہے نا، پاؤں بالکل ٹھیک نہیں ہے، اللہ کے فضل سے میں سب چیز پڑھتی ہوں، جی سورہ بقرہ کے پہلی آخری سورہ نماز میں بھی پڑھتی ہوں، پچھلے جمعرات کے دن تک اکھا سورہ پڑھتی ہوں، اور میرے شوہر کی دعا ہے میرے کو، جی اس کے لیے میرے بیٹا بھی قرآن، میرے پوتا بھی قرآن حافظ ہوا، اور میرے تینوں نواسے بھی قرآن حافظ، ایک سے عالم بھی ہے قرآن، جی اللہ کی دعا سے میں ہمیشہ آپ کا سوال کیا محترمہ، آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ میرے پاؤں میں نا بہت سوجن آتی ہے، جی میرے پاؤں میں بہت سوجن آتی ہے، پاؤں میں بہت درد ہے، میرے کو بے چینی بہت ہوتی ہے، چلنے کو تکلیف ہوتی ہے، پاؤں میں بہت تکلیف ہوتی ہے۔ ٹھیک، ان کی دعا سے میں اتنا بھی چلتی، بیچارہ کچھ بھی دیکھے نہیں کرے نہیں، میرا بیٹا بھی بہت میری خدمت کرتا ہے، اللہ کے فضل سے۔ پروگرام دیکھتے رہیے، انشاءاللہ مولانا صاحب سے جواب لے لیتے ہیں۔ مولانا صاحب جو دعائیں بتائیں یا وظیفہ بتائیں اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ ممبئی سے کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیں 3 دفعہ۔ جی یہ آیت مبارکہ جو 15 پارے میں ہے، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَا وَبِالْحَقِّ نَزَلَ، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَا وَبِالْحَقِّ نَزَلَ 7 دفعہ پڑھ کر پھر درود شریف پڑھیں 3 دفعہ لاسٹ آخر میں، اور دم کریں جہاں پہ تکلیف ہو، جہاں پر سجن ہو، جہاں پر ان کو تکلیف ہو، درد ہو، وہاں ہاتھ پھیریں، انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمائے گا، یقین کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ، انشاءاللہ اللہ ضرور قبول فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک دوسرے کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ سر میرٹ سے بات کر رہا تھا میں۔ سوال پوچھیے۔ سر میرے 3 سوال ہیں، اور میری مطلب ہماری ٹیلی ویژن میں آواز نہیں تو بند مت کیجیے، میرا فون کاٹے گا مت، مجھے فون پہ جواب دے دیجیے گا۔ جی سوال کیجیے آپ۔ پہلا سوال۔ پہلا سوال یہ ہے سر، مجھے قبض کی بہت دقت ہے، قبض مجھے لیٹرن میں تو کھل کے نہیں ہوتی، اس کے متعلق کوئی دعا یا کوئی دوا ہو تو وہ بتا دیجیے۔ ٹھیک، دوسرا سوال۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ بہن کے رشتے کے لیے پوچھنا تھا کہ اچھے گھر سے رشتہ آ جائے تو کوئی ایسی دعا مل جائے جس کے ساتھ اللہ نے جوڑا تار اس کے گھر سے رشتہ آ جائے، تو مولانا صاحب کوئی ایسی دعا بتا دیں۔ تیسرا سوال۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ بہن کے پیڑ میں بہت زیادہ ترتا رہتا ہے تو اس کے متعلق کوئی دعا ہو۔ تیسرا سوال پھر سے بتائیں۔ بہن بات کی جو میری بہن ان کے پیروں میں درد رہتا ہے ٹھیک تو اس کے متعلق کوئی دعا ہو۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے میرٹ سے۔ جی مولانا صاحب تینوں سوالوں کے کیا جوابات دینا چاہیں گے؟ قبض کی دعا ہے لإلاف قریش إیلافهم رحلة الشتاء والصيف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ چھوٹی سورہ ہے، 7 دفعہ پڑھ کر پانی میں دم کر لیں، وہ پانی پئیں روزانہ پابندی کے ساتھ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی قبضیت کو دور فرمائے گا۔ جی
اور سیکنڈ سوال کیا ہے؟ دوسرا سوال دوسرا سوال جو ہے بہن کے رشتے جو ہے صحیح نہیں آ رہے ہیں، رشتہ پکا نہیں ہو پا رہا ہے، کوئی دعا ہو تو بتا دیں اس کے سلسلے میں۔ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، یہ 20ویں پارے کے شروع میں ہے۔ یہ 7 دفعہ پڑھ کر روزانہ پابندی کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر، تو یہ رشتے کے سلسلے میں تصور کریں، اللہ ضرور ان کے رشتے کو انشاءاللہ میں کہیں سے کہیں غیب سے مدد فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور ان کا تیسرا اور آخری سوال تھا، پیروں میں تکلیف بہت ہے، پیروں میں درد ہے، تو اس کے لیے کوئی دعا یا وظیفہ ہو وہ بھی بتا دیں۔ وبالحق انزلنا وبالحق نزل، 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیں شروع میں، پھر آیت مبارکہ 7 دفعہ پڑھیں، اور آخر میں 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیں، پانی میں دم کر لیں، پانی بھی پئیں، اور جہاں بھی تکلیف ہو تیل وغیرہ میں دم کر کے اس کو آہستہ سے اس کو پھیریں جہاں تکلیف ہو، یا ایسے بھی اس کو دم کر کے پھیریں، انشاءاللہ اللہ ضرور شفا عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہاں میں دہلی سے بول رہی ہوں، وہی ترنم۔ جی سوال پوچھیے۔ میں وہی سوال کرنا چاہتی ہوں، میں بہت 3 دنوں بہت دکھی ہوں۔ وہ میرے شوہر نے وہ اپنے بڑے والے لڑکا کا، وہ گھر کے لڑکا کو شادی کر کے لے آیا ہے، چھوٹا والے کو یہاں بہو رہتی ہے، لڑکا رہتا ہے، آئے دن لڑائی شروع ہوتی ہے۔ میرا لڑکا ہے ایک، میری لڑکی ہے میرے سے، تو وہ اگر بات نہیں کرتا ہے تو اس کے لیے ایک دم ہر ٹائم بولتا ہے کہ اس کا یہاں پہ کوئی نہیں ہے، پیار محبت سے شادی کر کے لے کے آ گیا تو تم لوگوں کو بات کرنا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ بہت کئی دن سے، آج ہفتہ دن سے لڑائی چل رہی تھی، بہت کھچائی۔ پھر اس کے بعد نہ گھر میں بات کرتے نہ کچھ کرتے، صحیح من سے کچھ نہیں۔ شاپ پہ جاتے ہیں، ہم لوگ بھی جاتے ناشتہ وغیرہ دینے کے لیے، مگر کسی سے خلاصہ دل سے بات نہیں کرتے جیسے مٹھاس ہو۔ ہمیشہ کچھ نہ کچھ بچوں سب کو گالی وغیرہ دیتے رہتے، مجھے مار پیٹ سب لگاتے رہتے۔ اب اس کا مسئلہ کیا ہونا چاہیے؟ شوہر آپ کے ساتھ میں نہیں رہتے ہیں؟ رہتے ہمارے ہی ساتھ، ہمیشہ گاؤں بھی جاتے ہیں، ان بچوں کو بھی دیکھتے ہیں، وہاں بھی دیکھتے ہیں، مگر رہتے تو ہے پر پھر بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے پاس ہے نہیں، وہ میرے پاس بھی رہ کے میرا نہیں ہے تو پھر کیا فائدہ؟ بے شک کچھ نہ کچھ آپ کی طرف سے بھی کمی اور خامی رہی ہوگی۔ مولانا صاحب سے جواب لے لیتے ہیں۔ مولانا جن مشوروں کو بتائیں آپ اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ محترمہ ضرور فائدہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے دہلی سے۔ جی مولانا صاحب کیا رہنمائی فرمائیں گے ان کی؟ حالات کے سازگار کے لیے جی یہ مشہور دعا ہے، اور قرآن شریف میں سورہ کہف میں ہے، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ جتنا ممکن ہو اس کی تلاوت کرتی رہے، اٹھتے بیٹھتے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ بیٹھ کر ہی یا وضو کر کے، آپ زبان صاف ہے، پاک ہے، آپ پڑھ سکتی ہیں ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ اور استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، کم از کم صبح شام 300 مرتبہ پڑھیں۔ لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، یہ بھی 100 مرتبہ صبح شام پڑھتی رہے، انشاءاللہ ان کے حالات درست ہو جائیں گے، جو بھی مسائل اللہ دور فرمائے گا انشاءاللہ، ہم بھی ایسی امید کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں ضلع بلند پورجا سے بات کر رہا ہوں۔ جی سوال پوچھیے۔ سوال یہ ہے کہ ہماری جو ہے ہمارے بڑے بھائی تھے، انہوں نے شادی کری تھی اپنی بیٹی کی، جی لڑکا وہ غلط نکل آیا اور 20 دن کے اندر ہی جو اس نے ایسی مار پیٹ کرنی چالو کر دی، تو وہ جو ہے بڑے بھائی کی بیٹی کی شادی ہوئی، اس کے 20 دن کے بعد کیا ہوا؟ انہوں نے اس کے بیٹی کے ساتھ مار پیٹ کرنی چالو کر دی، تانے مارے اس کے شوہر نے؟ ہاں، اس کے 25 لاکھ کو شادی میں خرچ کرا۔ ہمارے بھائی بھی وہ بھائی جو ختم ہو گئے،
اور جو سارا دہیج ہے وہ ان کے پاس ہی ہے، نہ تو وہ دہیج دیتے ہیں اور مطلب کسی بات کے تیار نہیں. بھائی ختم ہو گئے، اب بچے یتیم ہو گئے. اب وہ مقدمہ ڈالا تھا، اب جو 6-7 سال ہو گئے مقدمہ چل رہا ہے، کوئی پیسے کی روپ نہیں ہوتا اس میں، اور وہ لوگ کو تیار نہیں ہے. اب ان لوگ کے پاس جاتے وہ تیار نہیں ہے. اب تو ایسی کوئی ان کی بیٹی کہاں پہ؟ تھوڑا آہستہ بات کیجیے، آہستہ، تھوڑا سا اچھے سے بات کیجیے، اچھے سوال پوچھیے. ان کی بیٹی کہاں پہ ہے؟ اب بیٹی وہ گھر پہ، یہ بیٹی باپ کے گھر ہی رہے ہے اپنے باپ کے گھر پہ ہے. ہاں. اور ان کا شوہر جو ہے ان کو بلا نہیں رہا ہے. نا وہ دوسری، وہ جس سے چکر تھا وہ دوسری کر رہا ہے، دوسری رکھ لی اس میں، دوسری لیا ہے وہ. دوسری انہوں نے شادی کر لی ہاں شادی کر لی. اور آپ کی بھتیجی کا جہیز بھی واپس نہیں کر رہے ہیں. ہاں بتائیے، نہیں کر رہا نہ کچھ کر رہا، اپنے مزے سے رہ رہا وہ. اب بھائی نے 25 لاکھ وہ شادی میں لگا، کار بار سب کچھ دیا. ایک سوال تو یہ ہے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے فوج بھی بہت پریشان کرتے ہیں ہمیں. کون پریشان کرتے ہیں؟ فوج بہت بتاتے ہیں ہمارے. اس کے لیے کوئی دعا بتا دیں. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب، کس طرح سے رہنمائی فرمائیں گے بھائی کی؟ ان کے بھائی کی جو بیٹی کی شادی ہوئی، جی ان کا جو معاملہ ہے شوہر سے، یا ودودو یا ودودو 300 مرتبہ روزانہ پڑھیں. یا رؤوفو یا رؤوفو یہ بھی پڑھیں 300 مرتبہ روزانہ پابندی کے ساتھ. تصور کریں اپنے شوہر کے لیے اللہ ان کو ہدایت دے، ان کو دل کو پھیر دے. خواہ کوئی بھی معاملہ ہو، محبت کا ہو یا ان سے محبت خلوص کا ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، یہ دعا پڑھتی رہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے معاملہ کو درست فرمائے گا. اور ایک سوال کیا ہے اور؟ جی ان کے جو تاؤ جی ہیں وہ ان کو پریشان بہت کرتے، پریشان ہے یہ. یا مزلو یا مزلو یا مزلو پڑھے، کثرت سے پڑھے، اور ساتھ ساتھ جو ہے ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا يحب کل خوان کفور. یہ آیت مبارکہ کی تلاوت کرے، یہ تصور کرے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کی دشمنی سے اللہ ہم کے محفوظ رکھے. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ بروڑا گجرات سے. جی سوال پوچھیے. ہاں میرے بھائی کا کہیں یعنی دیکھنے بہت آتے پر ہوتا نہیں ہے کہیں نقصی. بھائی کا رشتہ؟ ہاں ٹھیک ہے. رشتہ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ کبھی آپ نے جاننے کی کوشش کری؟ ہاں اس کی بوری بہت ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے آپ؟ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، یہ تلاوت کرتی رہے روزانہ پابندی کے ساتھ. یہ چھوٹی سی دعا یا لطیف ہو یا لطیف ہو، یہ اللہ کا نام ہے. یہ بھی پڑھتی رہیں، کم از کم دن میں 300 مرتبہ پڑھیں گے. تصور کریں رشتے کے بارے میں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے غیب سے مدد فرمائے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بالکل بند کر دیجئے، اس کے بعد بتائیے اپنا سوال. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں معذرت چاہوں گا آپ کا سوال نہیں لے سکتا ہوں، آپ نے ٹی وی کی آواز بہت بڑھا رکھی ہے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. رکیے. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی ہم اورنگ آباد سے بات کر رہے ہیں. سوال پوچھیے اپنا. جی ہمارے کو نا بہت تکلیف رہتی ہے پیروں میں اور مانڈیوں میں، بہت تکلیف، پیر ہلتے ہمارے. پیروں میں تکلیف رہتی ہے؟ ہاں ٹھیک ہے. کب سے شکایت؟ تکلیف ہوتی ہے پیر. اور ہمارے نا شوہر ہم سے بہت خفا رہتے ہیں، ہماری زندگی میں بہت اتار چڑھاؤ آئے ہیں. جی ہمارے 2 بچوں کا انتقال ہو گیا 25 سال میں، اور ایک نے خودکشی کر لیا، اور ایک ہے تو پانی میں ڈوب گیا باہر، مقصد کو بھیجے تھے. تو ہم بہت پریشان رہتے. اب یہ کسی کوئی بولتے کہ کن نے کچھ کرنی کر دیا، یہ کسی نے کچھ کر دیا. اب ہمارا وارث دار کوئی نہیں ہے، رشتے دار ہم سے اڑی پڑے ہوئے ہیں. اب وہ گھر بنے ہوا ہے اچھے سے، اور اس کا کرایہ آتا ہے 8-10 ہزار 15 ہزار.
जी। तो वो देखते हैं कि अभी इनके पास में पैसा है, तो कैसा लूटना, क्या करना, और वो आदमी को अपने तरफ करे हुए, और वो आदमी मेरे से अच्छे नहीं रहते, लड़ते रहते, हम पढ़ते बैठे हुए रहते। ठीक है, तो अपने बकरा पढ़ते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया औरंगाबाद से कॉल करने के लिए। अपने बर्ताव में भी जो है बदलाव लेके आइए, जो आप बिहेव करती हैं शौहर के साथ में उसमें बदलाव लेके आइए, कोशिश कीजिए, और मौलाना साहब आपको जो मशवरा दें उस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब क्या रहनुमाई फरमाएंगे मोहतरमा की? पैर में जो तकलीफ़ है, फ़इन तवल्ल वक़ुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये तिलावत करे 7 दफ़ा और दम करे इस पर पैर पर। एक और दुआ है, अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्शिल करीम अन यशफ़ियका, 7 दफ़ा पढ़ें, जहाँ तकलीफ़ हो वहाँ दम करें, इंशाअल्लाह अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। और क्या सवाल है? और दूसरा सवाल इनका यह कि इनके शौहर जो है इनसे नाराज़ रहते हैं, इनके 2 बच्चे थे, उनका इंतकाल हो गया, एक ने खुदकुशी कर ली, एक पानी में डूब कर मर गया। शौहर इनसे नाराज़ रहते हैं, इनको खर्च के लिए पैसे भी नहीं देते हैं, तो किस तरह से रहनुमाई फरमाएंगे? या वदूदो 300 मरतबा पढ़कर किसी मीठी चीज़ में दम करें और उसके बाद दोनों मियाँ बीवी इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह उनके शौहर के अंदर अल्लाह मोहब्बत डाल देगा। और साथ साथ इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, ये पढ़ती रहें, इंशाअल्लाह हालात साजगार हो जाएंगे इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? हाँ, मैं अभी दिल्ली से बात कर रही थी ना। तरन्नुम जो मौलाना साहब ने बताए थे कुरान की आयत है कि रब्बना, वो कौन सी पारा में है और कौन सी आयत है, रुकू के नंबर कितना है, वो मुझे बता दे, मैं ढूंढ लूंगी। ठीक है, कुछ दुआएं ऐसी भी होती हैं जो कुरान पाक से हटके भी होती हैं, तो आप जो है मोबाइल में रिकॉर्डिंग कर लीजिए, उसके बाद आप पढ़ती रहें तो ज़रूर फ़ायदा होगा। मौलाना साहब से फिर जवाब ले लेते हैं आपका। बहुत बहुत शुक्रिया। जी मौलाना साहब दुआ फिर से बता दीजिए आप। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमह व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, सूरह कहफ की आयत है। पहले सफ़े में जब तिलावत करेंगी सूरह कहफ, शुरू ही में यह आयत मुबारका है, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमह व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। एक सफ़ा तिलावत करने के बाद यह आयत मिल जाएगी आपको। जी बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं मेरठ से बोल रही हूँ। जी सवाल आपका क्या है? मेरे शादी को 14 साल हो गए। शादी को 14 साल हो गए? हाँ जी। तो मेरे 3 बच्चे हैं। जी। 2 बेटे 1 बेटी। जी। हम मेरे टांगों में इतना दर्द होगा, जब दिन में सोऊं मैं या रात को सोऊं, आँख लगती नहीं, टांगों में दर्द होना शुरू हो जाओ। 2 बेटे हैं 1 बेटी, उसके बाद क्या फरमाया आपने? मेरी टांगों में दर्द है। ठीक। अब मेरी जागती रहूंगी तो मेरा दर्द नहीं रहने लगा, और मेरी आँख लगती है, मेरी टांगों में दर्द चालू हो जाओ। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब क्या जवाब देंगे आप? सवाल क्या बात समझ नहीं आई? सवाल इनका है, इनकी शादी को 14 साल हो चुके हैं, 3 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं 1 बेटी है, लेकिन इनको अब परेशानी हो रही है कि इनके पैरों में तकलीफ होती है, कान में दर्द रहता है और इनको नींद नहीं आती है। पैर में दर्द की दुआ है, वबिल हक़्क़ि अनज़लना वबिल हक़्क़ि नज़ल वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। ये 15वें पारे में आयत, ये आयत मौजूद है। इसकी तिलावत करके 7 दफ़ा जहाँ तकलीफ़ हो वहाँ दम करे, इंशाअल्लाह अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा। जी। कान में दर्द है तो उसके लिए जो है अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्शिल करीम अन यशफ़ियका 7 दफ़ा पढ़ लें, 2 शरीफ पढ़ के 3 दफ़ा आगे पीछे। और यह है कि तेल में हो या किसी दवा में दम करके उसको इस्तेमाल करें, या दम करके हाथ कान में जो है जहाँ तकलीफ़ हो वहाँ फेरें, इंशाअल्लाह अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह।
बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं ये कॉलर कहाँ से, इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, फिर अपना सवाल पूछिए। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, उसके बाद अपना सवाल पूछिए। माजरत चाहूँगा, आपने टीवी की आवाज़ बंद नहीं की। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी सर, मैं बोल रहा हूँ जम्मू कश्मीर से। जी सवाल पूछिए अपना। सर मेरे को एक चाचा का भतीजा है, वो आज 1 साल का हुआ है, लेकिन वो हर वक्त सिर्फ रोता रहता है, सुबह भी शाम को भी दिन में भी, लेकिन उसको कोई ऐसी तो बीमारी वगैरह कुछ नहीं है, पता नहीं ऐसा क्यों होता है। उसका नाम है जहरान, पापा का नाम उसका मोहम्मद शफी। रोता है ज्यादा? हाँ सर रोता है सर। कोई उसको कोई बीमारी नहीं है, डॉक्टर ने कोई बीमारी नहीं बताई, लेकिन हर वक्त वो रोता रहता है? हाँ सर रोता है। ठीक, नाम क्या बताया उनका भतीजे का? जहरान। जहरान, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया जम्मू कश्मीर से कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, क्या जवाब देना चाहेंगे? सूरह फलक, सूरह नास 3 दफ़ा पढ़कर 2 शेर पढ़ना, आगे पीछे दम करें और पानी में दम करके उनको पिलाएं। इंशाअल्लाह रोना उनका जो है कम हो जाएगा, अल्लाह शफा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम लोग मैसूर से बोल रहे हैं। सवाल पूछिए। हेलो, अपना खुद का घर लेने के लिए कोई दुआ बोलना। जी हेलो, खुद का घर लेने के लिए कोई दुआ बोलना। गुस्सा कम करने के लिए? नहीं, खुद का घर लेने के लिए, अपना घर लेने के लिए दुआ बोलना। अच्छा, घर खरीदने के लिए? घर, हाँ कोई दुआ बोलना। ठीक। और सर में दर्द होता ना, उसके लिए दुआ बोलना। आपका कॉल ही नहीं लगता, बहुत मुश्किल से लगता है, बिजी आती है लाइन। जी आप खुशकिस्मत हैं, आप लोग जिनके कॉल लग गए हैं। बहुत से लोगों के नहीं लग पाते क्योंकि हज़ारों लोग कॉल करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मैसूर से कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, किस तरह से रहनुमाई फरमाएंगे? ये घर खरीदना चाह रही हैं लेकिन घर नहीं खरीद पा रही हैं, उसके लिए कोई दुआ हो वो बता दें, और इनके सर में दर्द रहता है उसके लिए भी कोई दुआ या वजीफ़ा हो वो भी बता दें। सूरह आराफ में पहले सफ़े में ये आयत है, वलक़द मक्कन्नाकुम फ़िल अर्दि वजअलना लकुम फ़ीहा मआइश क़लीलन मा तशकुरून। इसको रोज़ाना जितना मुमकिन हो तिलावत करती रहें और साथ साथ ये तसव्वुर करें, हे अल्लाह तू ही मकान देने वाला है, तू ही ज़मीन देने वाला है, सब कुछ तेरे हाथ में है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनके अपना मकान, अपनी ज़मीन हो जाएगी। सर में दर्द के लिए ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून, ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून, ये सूरह वाक़िया में है, शुरू ही में है। इंशाअल्लाह इसकी तिलावत करें और दम करें सर पर हाथ रख कर, इंशाअल्लाह अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं चेन्नई से बात करता हूँ। जी सवाल पूछिए। दुआ में इसमें आज़म का है, उसका माना क्या है? किसके मायने? इसमें आज़म, हिस्बे अदब, इसके मायने क्या हैं? कोई दुआओं से मुताल्लिक कोई सवाल है आपका? नहीं, दूसरा कोई भी नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम शुगाबाद से। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, उसके बाद सवाल बताइए अपना। हम शुगाबाद से। टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिए, उसके बाद ही कॉल कीजिए, सवाल कीजिए अपना। जी सवाल पूछिए अपना। जी मोहतरमा, सवाल है कोई आपका? हेलो,
माजरत चाहूँगा, आपका सवाल नहीं ले सकता हूँ, आपने टीवी की आवाज़ बढ़ा रखी है। मैं अपने तमाम नाज़रीन से एक बार फिर दरख्वास्त करूँगा कि जब भी आप हमसे सवाल पूछें उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिए। हमें टेलीविज़न पे ना सुनिए, फ़ोन पे सुनिए। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं। जैसे इससे पहले अभी मोहतरमा ने कॉल किया था मैसूर से, उन्होंने ये शिकायत करी थी कि हमारा कॉल नहीं लग पाता है। आपका तो कॉल लग जाता है, तो आप लोग जो है कायदे से टीवी की आवाज़ बंद करके फिर सवाल पूछा करें। मुझे उम्मीद है कि आप हमारा भरपूर ताउन करेंगे इस मामले में। एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं ये कॉलर कहाँ से, इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हम हल्द्वानी से बात कर रहे हैं, नैनीताल हल्द्वानी। जी सवाल पूछिए अपना। सवाल यह है कि एक तो चक्कर आता है लेटते समय, उठते समय और नीचे को देखने से जी, इसकी कोई दुआ बताइए। और कोई... एक खुजली है, खुजली सही नहीं हो रही है 2 साल से। ये 2 सवाल। पूरे बदन में है या किसी खास जगह पे, हाथ पैर पे? नीचे की जगह पे है। नीचे की जगह पे, नीचे हिस्से में, कमर से नीचे को, ठीक, बैठने वाली जगह। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए नैनीताल से। जी मौलाना साहब, क्या जवाबात फरमाएंगे आप? खुजली के लिए या ज़ख़म के लिए मुसल्लमतुल्ला शियत फ़ीहा, मुसल्लमतुल्ला शियत फ़ीहा सूरह बकरा की आयत मुबारका है। इसको 7 दफ़ा पढ़कर हाथ में दम कर लें, जहाँ भी खुजली हो वहाँ हाथ फेरें। किसी दवा में दम करके उसको इस्तेमाल करें, अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा। अगर चक्कर है सर में, ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून, ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून, ये दुआ हाथ सर पर रख कर पढ़ें और हाथ पर दम करके सर पर फेरें। इंशाअल्लाह चक्कर भी या दर्द भी तकलीफ़ दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। ये नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं ये कॉलर कहाँ से, इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वो हमारे बेटे को पथरी है गुर्दे में। कितने mm की है? जी 12 mm की है शायद। डॉक्टर ने ऑपरेशन बोल दिया, ऑपरेशन चाह नहीं रहे थे कराना, तो होम्योपैथिक से इलाज करा रहे हैं। और हमारे भी है, तो वो नली में आ गई है। आपके कितने mm की पथरी है? जी मेरी भी ऐसा ही है, कुछ 12 तक है, 12 mm तक मेरी भी है, 12-13 ऐसे ही। तो आप कहाँ से बात कर रही हैं मोहतरमा? जी हम फिरोजाबाद से बात कर रहे हैं, फिरोजाबाद के पास, फिरोजाबाद। ठीक। हाँ, और एक सवाल और है मेरा, ये मोबाइल में भी हमको आंसर चाहिए भाईजान। जी जी, है ना। और एक सवाल और है मेरा पेशाब में लिक्विड हो जाता है। हमने बड़े दुआ कर ली हमें दुआ और बता दीजिए मौलाना साहब से कह करके कि हमें पेशाब लेके जाता है, तो नमाज में मेरे पढ़ने में बहुत दिक्कत हो जाती है। मैं अब तो जाड़े आते हैं, ठंड के टाइम है, तो हमें 2 सवाल का जवाब दे दीजिए प्लीज, और मोबाइल में ही दीजिए भाईजान। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए फिरोजाबाद से। जी मौलाना साहब, तीनों सवालों के क्या जवाब इनायत फरमाएंगे? पहले सवाल जो पथरी है दोनों को, सूरह अलम नशरह लक सदरक व वज़अना अन्का विज़रक मुकम्मल सूरह पढ़कर 7 दफ़ा पढ़ें, पानी में दोनों इस्तेमाल करें सुबह शाम। इंशाअल्लाह अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा। लेकिन दरूद शरीफ पढ़ लेंगे आगे पीछे 3 दफ़ा। पथरी की जो तकलीफ़ है अल्लाह शफ़ा अता फरमाएगा। जी, और सवाल क्या है? और इनके खुद पथरी है, उसके लिए क्या दुआ होगी? और इनको जो है पेशाब जो है निकल जाता है, नमाज़ पढ़ने में परेशानी होती है, नमाज नहीं पढ़ पाती हैं, उसके लिए कोई दुआ हो या वजीफ़ा हो बता दें। पेशाब में दिक्कत है, परेशानी है और उनको परेशानी हो रही है जी, तो ये दुआ पढ़ें, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन पढ़कर पानी पिएं रोज़ाना, इस तसव्वुर के साथ ये अल्लाह तो शफ़ा देने वाला है। जब इंसान बीमार पड़ता है, शफ़ा अल्लाह के हाथ में है, इंशाअल्लाह उनकी तकलीफ़ दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं मोहम्मद असलम बोल रहा हूँ लखनऊ से। मोहम्मद असलम साहब लखनऊ से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए असलम साहब। जी जी जी। अरे हजरत साहब, मेरा कारोबार इस टाइम बहुत थोड़ा सा वैसा चल रहा है और मेरे को कुछ जिम्मेदारियां बहुत अल्लाह ने दी हैं, जो कि मैं एहसानमंद हूँ अल्लाह का, और वो मैं थोड़ा सा निभा नहीं पा रहा हूँ, जिसकी वजह से कारोबार के ना चलते हुए तो मैं बहुत दिक्कत में बहुत परेशान हूँ।
اور میں نماز کی بھی پابندی کیے ہوئے ہوں، لیکن اب اللہ کون سی غلطی ہو گئی ہے جو اللہ تعالیٰ پر دعا کریے کہ میری غلطیوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرے، یہ آمین۔ پریشانی ہے۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے لکھنؤ سے۔ جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے استغفار کثرت سے پڑھیں، جی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، جتنا ممکن ہو سکے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہیں۔ اور رزق کے لیے ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ۔ یہ آیت مبارکہ روزانہ 7 دفعہ صبح 7 دفعہ شام میں پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رزق بھی دے گا۔ واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، یہ خوب پڑھیں، یا رزاق یا رزاق یا رزاق، یہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور رزق عطا فرمائے گا، ان کی غیب سے مدد فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ گجرات سے۔ جی سوال پوچھیے۔ ہلو، سوال پوچھیے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، اس کے بعد سوال اپنا بتائیے۔ ہاں محمد رفیق بول رہا ہوں۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ اور میری لڑکی ہے، میں نیند میں پیشاب کر دیتی ہے سب۔ ٹھیک، اور کوئی سوال؟ میں نڈیاد سے بولتا ہوں، میری لڑکی ہے نا نیند میں پیشاب کر دیتی ہے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے آپ؟ 7 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور آگے پیچھے درود شریف پڑھ لیں 3 دفعہ، کسی میٹھی چیز میں گڑ میں دم کر کے ان کو جو ہے کھلائیں روزانہ، انشاءاللہ ان کی جو پیشاب کی جو تکلیف ہے، نیند میں جو پیشاب ہو جاتا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے گا، شفا عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کرناٹک سے بات کر رہے ہیں، رائچور سے۔ سوال پوچھیے۔ وہ ہمارے بیوی کو پیٹ میں درد نہیں کم ہو رہا تھا، پیٹ میں اور گدی میں درد ہے۔ کب سے ہے؟ کب سے شکایت ہے ان کو؟ 1 سال ہونے آیا تھا، سب ہاسپٹل کو بتائے، سب جگہ بتائے کہ پیٹ میں درد اور گدی میں رگا میں درد نہیں کم ہو رہا۔ ڈاکٹر نے کیا بتایا اسپتال میں؟ جی ڈاکٹر نے آپ کو کیا بتایا تکلیف کے متعلق، جو پیٹ میں درد ہے آپ کی اہلیہ کے؟ کیا آرام ہے کر بولتے بولے سر؟ تو آرام نہیں کرتی ہیں وہ؟ ہاں سر۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ جی مولانا صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے آپ بھائی کے سوال کا؟ سورہ الاعلاف 7 دفعہ پڑھیں، جی درود شریف پڑھ لیں، شروع میں آخر میں 3 دفعہ، پانی میں دم کر کے روزانہ صبح استعمال کریں، پانی پئیں استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمائے گا۔ اور گھٹنے میں جو درد ہے وبالحق انزلنا وبالحق نزل وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، یہ آیت مبارکہ یہ 15 پارے میں ہے، یہ تلاوت کریں اور جہاں بھی درد ہے وہاں ہاتھ پھیریں، انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہلو جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ ہلو آپ کی آواز آ رہی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ میں مہاراشٹر سے بات کر رہی ہوں۔ جی مہاراشٹر سے بات کر رہی ہیں، سوال پوچھیے اپنا۔ جی بچہ میرا باہر ہے فارن میں، جی اس سے ذرا پیسے نہیں مل رہے۔ آپ نے بچے سے بات کری فون پہ؟ جی جی۔ کیا بچے نے کیا بتایا؟ اس کے پیسے اٹکے ہوئے ہیں۔ اس کے پیسے وہیں اٹکے ہوئے، وہاں سے نہیں مل رہے ہیں؟ جی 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 3-4 مہینے سے اس کا پگار نہیں مل رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب کیا دعا بتانا چاہیں گے؟ وہ اپنے بچے کو یہ دعا بھیج دیں،
فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یہ پڑھتے رہیں اور جب آفس بھی جائیں اس کو کثرت سے پڑھیں. جی جو ان کے باس ہیں، جو ان کے جو ہیں آفس کے انچارج ہیں، ان کے سامنے بھی جائیں تو یہ دعا پڑھتے ہوئے جائیں، انشاءاللہ ان کو کامیابی ملے گی. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ ہے اور پہلے پارے کے آخر صفحے میں ہے. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی میری آواز آپ تک جا رہی ہے؟ السلام علیکم. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، اس کے بعد بتائیے کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہم بنگلور سے بات کر رہے ہیں، ہمارا نام شبانہ ہے. جی محترمہ سوال بتائیے. ہمارا بچہ کام پہ جاتا ہے، ادھر اس کو پگار بھی دیتے نہیں، پیسہ بولتے ہیں دیتے بول کے بہت پریشان میں. کتنے ٹائم سے اس کو پگار نہیں مل رہی؟ کتنے ٹائم سے روپے نہیں مل رہے ہیں؟ وہ کبھی ہمیشہ جاتا ہے کام پہ، سال ہو گیا پگار ہی نہیں دیتے بولتا ہے. 1 سال ہو گیا؟ وہ بولتا ہے 2-3 مہینے سے دیا ہے، 2-3 مہینے رکا دیا ہے، ایسا بول رہا ہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب کیا رہنمائی فرمائیں گے آپ؟ اللہم انی مغلوب فانتصر، یہ دعا خوب پڑھے. اللہم انی مغلوب فانتصر، یا رزاق. چلتے پھرتے جب کام پر جائیں وہاں پر بھی پڑھتے رہیں، کام بھی کرتے رہیں، انشاءاللہ ان کے جو مسئلے ہیں وہ حل ہو جائیں. انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ بھائی میں آگرہ سے بول رہا ہوں. سوال پوچھیے اپنا. ہاں جناب ایسا ہے کہ میرے کاروبار کے لیے میں نے 3 تاریخ کو پوچھا تھا آفس پروگرام میں. 3 تاریخ کو؟ میرا بالکل 3 تاریخ کو پوچھا تھا کاروبار کے مسئلے میں. جی کاروبار میرا بالکل نہیں چل رہا، کاروبار بالکل بند ہے. 2 دن کاروبار بدل دیے، کوئی بھی کاروبار نہیں چل رہا میرا. جی جی اب میں یہ پتہ کرنا تھا، مولانا صاحب نے مجھے بتایا تھا چاش کی نماز اور تہجد کی نماز پڑھنا اور استغفار کرنا. تو مجھے آپ کو طریقہ بتا دیا استغفار کا، چاش کی نماز کا اور تہجد کی نماز کا، کیونکہ الگ الگ جگہ سے الگ الگ پتہ رکھتی ہے کہ اس طرح پڑھیے اس طرح دیکھیے. تو مجھے آپ بتا دیے، میں ریکارڈنگ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آگرہ سے کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب کیا جوابات دینا چاہیں گے آپ؟ کیا سوال ہے ان کا؟ سوال ان کا ہے کاروبار نہیں چل رہا ہے، آپ نے استغفار کے بارے میں بتایا تھا، چاش کی نماز کے بارے میں بتایا تھا، تو پھر سے بتا دیں تاکہ یہ موبائل میں ریکارڈنگ کر لیں، اس کے بعد اس پر عمل کریں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. روزانہ اٹھتے بیٹھتے تلاوت کریں. یہ تصور کریں کہ اللہ تعالی ہمارے بہتر رزق عطا فرمائے، جو ہمارے حالات جو ناخوشگوار ہیں اللہ خوشگوار بنا دے. اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. جی یہ کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو بہتر رزق عطا فرمائے گا. تہجد کی نماز، چاشت کی نماز کا اہتمام کرے، چونکہ چاشت کی نماز اشراق کی نماز کے بعد، یعنی یہ ہے کہ جب سورج بیچ میں آ جائے، مطلب یہ زوال سے پہلے پڑھنا ہے. اور تہجد کی پابندی کریں. انشاءاللہ رات میں آخری حصے میں اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کریں، اللہ کے سامنے دعا کریں، گڑائیں، اللہ سے مانگیں. انشاءاللہ اس یقین کے ساتھ اللہ ہی دے گا، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. انسان جو ہے سرسری طور پر دعا مانگتا ہے، چہرے پر ہاتھ پھیر لیتا ہے، سمجھتا ہے کہ اللہ ہماری دعا قبول فرما لے گا. نہیں، جب تک کہ یقین کے ساتھ تب متوجہ ہو کر کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اپنے تن من دھن کو اللہ کے حوالے کر دے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے گا، بہتر رزق عطا فرمائے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں چنئی سے بات کر رہا ہوں. آپ تو ایک
सवाल पूछा ना मैं आपका, जी वो इसमें आजम का दुआ क्या है? वो इसमें आजम का इसमें अदम दुआ क्या वो? किससे मुतालिक दुआ? जी अच्छा ठीक है, इसमें दुआ आजम दुआ, किताब ऐसा है, इसमें आजम है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, क्या जवाब देना क्या सवाल चाहेंगे? है? इसमें आजम की ये दुआ इन्होंने पूछी है। इसमें आज़म की दुआ, इसमें आज़म के साथ अगर दुआ मांगी जाए जी तो वो दुआ कबूल होती है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें आइए आज़म ना, के साथ दुआ मांगेंगे, कबूल होगी इंशाल्लाह। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया जवाब के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं? जी हम जम्मू कश्मीर से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए अपना। वालेकुम सलाम। सवाल पूछिए। सवाल हमारा ये है कि हमारी बेटी है जी 12 साल की, 13 साल की, जी, उसको चेहरे पे दाग है, काले वाइट दाग। सफेद दाग? सफेद दाग नहीं नहीं नहीं, काले काले दाग, छोटे छोटे दाग है चेहरे पर, काले दाग हैं। कब से हैं? पैदाइश से हैं या अभी हो गए? नहीं, पैदाइश से नहीं है, अभी 1-2 साल हो गए। जी कोई दुआ बता दीजिए। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपका प्रोग्राम बहुत पहले से देख रही हूँ और जो भी आप दुआएं बताते हैं हमें बहुत फायदा हुआ। जी मोहतरमा, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है इस तरह से आप प्रोग्राम देख रही हैं और अमल भी कर रही हैं। इंशाल्लाह जो भी हमारे दीगर नाजरीन हैं, अगर वो गौर से जवाब सुनेंगे, उस पर अमल करेंगे, तो ये मेरा यकीन है, ये मेरा अकीदा है कि इंशाल्लाह उनको भी फ़ायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, क्या जवाब देना चाहेंगे आप? चेहरे पर दाग धब्बे, किसी तरह का भी चेहरे पर दाग धब्बा हो, एक छोटी सी आयत है सूरह बकरा की, मुसल्लमतुल ला शियत फीहा, मुसल्लमतुल ला शियत फीहा, 41 मरतबा पढ़कर पानी में दम कर लें, उस पानी को चेहरे को धोएं, उस पानी से चेहरों के धोएं रोज़ाना, इंशाअल्लाह उनके दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। उसकी दवाई ये है कि नारियल का जो पानी है, पानी भी पिएं और उस पानी को चेहरे पर भी, चेहरे को धोएं, चेहरे पर मल लें, इंशाअल्लाह उससे भी शफा अता फरमाएं इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं? हैदराबाद टोली चौकी से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए। 3 सवाल थे मौलाना मेरे। जी एक सूरह बकरा, मतलब हमको पढ़ने पूरा एकदम निया था, तो अटक अटक के पढ़ते हम जो से, तो सूरह बकरा हम पूरा एकदम नहीं पढ़ सकते, तो जरा पढ़ते, 1 रुकू 2 रुकू फिर रख देते, फिर दूसरी नमाज में फिर पढ़ते। ये पूछ इसकी फजीलत मौल साहब को। और एक ये सवाल है कि वॉशरूम में वजू बनाते हम, टॉयलेट भी वैसे वॉशरूम भी वैसे, क्या हमारा वजू हो जाता क्या, ये पूछो। फिर मेरे शोहर पढ़े हुए है, 16 पारे के हाफिज है, लेकिन नमाज वही नहीं पढ़ते, उन्होंने खाली जुम्मा कुछ पढ़ते, तो उन्होंने नमाज के तरफ उनका रुझान होना, बोलते मैं क्या वजीफा पढ़ना, ये बोलो। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी होगी, खास तौर पे दुआ में याद रखो। बहुत बहुत शुक्रिया हैदराबाद से कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? हम असम से, मोहम्मद करीम अहमद। जी करीम अहमद, असम से बात कर रहे हूँ। आसाम से बात कर रहे हैं। जी हाँ जी, सवाल पूछिए। मेरा जमीन भी गिरा, कर्जा में गिरवी रखा है, घर जमीन, और बिजनेस भी बंद हो गया, बेकरी होटल था। थोड़ा जोर से बात करेंगे, आपकी आवाज़ नहीं आ रही सही। मेरा जमीन भी गिर में रखा हुआ है, कर्जा में डूबा हुआ है। जमीन का क्या है? हर जमीन जो कर्जा में डूबा हुआ है, गिरवी रखा हुआ है। जमीन गिरवी रखा हुआ है? घर जमीन मकान गिरवी रखा हुआ है। जी, तो आप क्या पूछना चाह रहे हैं? जमीन निकलवाना चाह रहे हैं? अभी निकलना चाह रहा है, उनको क्या कैसा फरियाद है, आप लोग बताइए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैंने कहा ना मैं लखनऊ से बात कर रहा हूँ। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? लखनऊ से बात। हाँ, सवाल पूछिए अपना। हाँ, आवाज आपकी आ रही, सवाल पूछिए। कि सूरह यूनुस में 10 नंबर आयत में है आखिरी दावा हो, लेकिन ज्यादातर मौलाना पढ़ते हैं उसको आखिरी दावाना। ये नू कैसे हो गया? और अभी मैंने 2 करात लिखा है ऐप में, उसमें वो लोग ठीक पढ़ते हैं, और यहाँ आखिरी दावा हो कैसे हो गया? आखिरी दावाना कैसे हो गया? बात तो वो है। कोई सवाल आपका दुआओं से मुताल्लिक है मौलाना भाईजान? हाँ, मुताल्लिक तो आपने, आप समझ रहे हमारी बात? हेलो जी जी, दुआओं से मुताल्लिक कोई सवाल है आपका? हाँ, दुआ से मुताल्लिक ही है जी। बोलने के सूरह यूनुस में जी आपको दुआ जो है वो 10 नंबर आयत में जी आखिरी दावा हो है, लेकिन ये मौलाना साहब लोगों को देखता हूँ कि आखिरी दावाना पढ़ते हैं, तो आखिरी दावा हो को दावाना कैसे हो गया? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, ये हैदराबाद से मोहतरमा ने सवाल किया था, इनके 3 सवाल हैं कि सूरह बकरा ये एक साथ नहीं पढ़ पाती हैं नमाज में, तो ये जैसे थोड़ी सी कुछ आयत पढ़ ली, उसके बाद दूसरे वक्त की जब नमाज पढ़ती हैं तो उसमें पढ़ सकती हैं ऐसा? क्योंकि वो सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरह है, तो ये एक साथ नहीं पढ़ सकती, तो क्या रुक रुक के पढ़ सकती है दूसरी नमाज में? ये क्या बोल रही है? सूरह बकरा को नमाज में पढ़ेंगी और सूरह बकरा जैसे मिसाल के तौर पे जैसे फजर में पढ़ी या ज़ोहर में पढ़ी, तो आधी सूरह बकरा उसमें पढ़ ली एक नमाज में, बाकी की जो सूरह बकरा है वो बाकी की दूसरी की नमाजों में पढ़ सकती हैं या एक साथ पढ़ना है? नहीं, पढ़ सकती हैं बाकी नमाज, जो हिस्सा जो बच गए हैं जी जहाँ से भी हो तो वहाँ से पढ़ सकती हैं। और दूसरा इनका सवाल था कि वाशरूम में जो गुसल खाना होता है, वाशरूम बाथरूम, उसमें वज़ू कर सकते हैं, कोई गुनाह तो नहीं है? कोई गुनाह नहीं। और इनका तीसरा और आखिरी सवाल था कि इनके शौहर जो हैं 16 पारे हिफ्ज़ हैं, मगर वो रोज़ाना नमाज नहीं पढ़ते, सिर्फ जुमा के जुमे नमाज पढ़ते हैं, कोई वजीफ़ा हो या दुआ हो उनकी हिदायत के लिए सूरह फातिहा 7 दफ़ा पढ़ें जी। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर रुक कर शौहर का नाम लें, हर दफ़े 7 दफ़ा नाम लेना है जी। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर सूरह फातिहा 7 दफ़ा पढ़ना, 2 शरीफ पढ़ लें आगे पीछे, तसव्वुर करें अल्लाह उनको हिदायत दे और नमाजी बना दे। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और आसाम से करीम अहमद साहब ने सवाल किया था कि इन्होंने ज़मीन गिरवी रखी हुई है, अब ये चाह रहे हैं कि इनकी ज़मीन वापस मिल जाए, उसके लिए कोई वजीफ़ा हो, दुआ हो, मशवरा हो, तो वो रहनुमाई फरमा दें। जी। वजह अल हक़ वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, ये आयत मुबारका 15 पारे में है, इसकी तिलावत करते रहें। और एक दुआ आ सूरह आराफ की, वलक़द मक्कन्नाकुम फ़िल अर्द वजअलना लकुम फ़ीहा मआइश क़लीलन मा तशकुरून, ये आयत भी पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह जो भी उनका मकसद अल्लाह पूरा फरमाएगा। जी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आप हमारे पटना के स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और आपने हमारे नाज़रीन की रहनुमाई फरमाई, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये था हमारा प्रोग्राम दुआ और दवा, ये प्रोग्राम अब यहीं पे ख़त्म होता है। इसी के साथ अपने मेज़बान अहमद राहिल पाशा को इजाज़त दीजिए और आप देखते रहिए न्यूज़ 18 उर्दू।